आस्ताना आलिया भिक्षी शरीफ पीर तरीक़त राहबर शरीयत जिगर गोशा क़य्यूम ज़मां फ़ख्र सादात साहबजादा वाला शान साहबजादा पीर सैयद मोहम्मद मसूद उल हसन शाह साहिब मशहदी साड़ी इस महफिल पाक के अंदर तशरीफ ले आए। मैं अपनी तरफों और इंतजामिया की तरफों तमाम आशिकान मुस्तफ़ा की तरफों आपको खुश आमदीद आलम व सहलम मरहबा लजपाल कराना है नौकरां ने अर्ज की थी हुजूर तशरीफ लिया ते लजपाला ने अर्ज नो माड़े दी अर्ज नो कबूल फरमाया ते असी अपने नसीबों ते नाज करदे हां मन्नत मने बखिदमत सुल्तान हमी को ना फारसी दा शेर है कि इस चीज उते नाज ते फखर ना कर कि मैं बादशाह दा नौकर ते खादिमा बल्कि इस चीज उते नाज ते नखरा कीता कर बादशाह ने अपनी खिदमत वास्ते तेन कबूल फरमा ले। असी अल्हम्दुलिल्लाह इस चीज उते फखर ते नाज करने आले नबी ने औलाद अली ने सन कबूल फरमा ले अपनी नौकरी के अंदर अपनी गुलामी के अंदर जदों भी नौकर लजपाला की बारगाह विच अर्ज करते हैं लजपाली जरूर फरमाते ने तशरीफ लियाते ने सारों ते हाथ भी रखते ने दुआवां भी करते ने सोना मालिक मेरे हुजूर वाली नेमत नूं अल्लाह ताला सेहत वाली लंबी जिंदगी अता फरमाए। अल्लाह ताला आपदा साया साडे सारियां दे सिरों ते हमेशा अल्लाह क़याम कायम फरमाए। तो हजरत जी वक़ार मैं बात अर्ज कर रहा सरकार दे जिक्र पाक भी मेरा पीर साहब भी तशरीफ ले आए ज़ियारत भी करो और सोने मुस्तफ़ा करीम का जिक्र भी सुनो गज बज क्या को सुभान अल्लाह। आओ इमामुल अंबिया दे नाल प्यार करने वालों मेरे मुस्तफ़ा करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत लेके आने वाले हो। मैं बात अर्ज कर रहा कि अबू जाल अपने घरों उठिया हाथ के अंदर 6 कंकरियां लेके मेरे सोने मुस्तफ़ा करीम की बारगाह विच हाजिर हो के अबू जाल ने की अर्ज की थी ऐ मोहम्मद जरा ए दसो मैं सुनया तुसी आसमान दियां गल्लां करदे हो आसमान दियां खबरां देंदे हो जरा ए दसो मेरे हाथ विच की चीज है। मेरे मुस्तफा करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते ने ऐ अबू जाल मैं दसा तेरे हाथ विच केड़ी चीज है या तेरे हाथ वाली चीज बोले मैं कौन आ। अबू जाल ने जदों मेरे मुस्तफा करीम की गल सुने ते अबू जाल कह लगा पहली गल जेड़ी सी कि तुसी दसो मेरे हाथ विच केड़ी चीज है अकल मनन वास्ते ए तैयार नहीं लेकिन दूसरी गल कि तू मेरे हाथ वाली चीज बोले तुसी कौन हो। मेरे मुस्तफा करीम दे नाल प्यार करने वाले ए मदीने दे ताजदार दी मोहब्बत लेके आने वाले इमामुल अंबिया दा प्यार लेके अज दी महफिल पाक विच आने वाले मुस्तफा करीम फरमांदे ने अच्छा अबू जाल सुन ए तेरे हाथ विच पत्थर दियां 6 कंकरियां ने। अब मेरे मुस्तफा करीम ने इशारा किया हुजूर फरमांदे ने अबू जाल ए अपना हाथ अपने कान वार कर। जदों अबू जाल ने अपना हाथ इंज कीता ते पत्थर दियां कंकरियां पुकार उठियां ने अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह व अशहदु अन्नका मुहम्मदुर रसूलुल्लाह। पत्थर दियां कंकरियां पुकार उठियां ने मेरे मुस्तफा करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दा इशारा आया ते मेरे सी मुस्तफा दी बारगाह दे अंदर गज बज के इंज क्यों ना आख लवीए अपनी मोहब्बत दा तोहफा क्यों ना पेश कर लवीए अपने प्यार दा तोहफा क्यों ना पेश कर लियो। पत्थरा थी कल में पढ़ा जाने दाए ओ पत्थरा थी कल में पढ़ा जाने दाए ओ गुमिया थी गल्ला करा जाने दाए ओ गुमिया थी गल्ला करा जाने दाए ओ सुखिया खजूरा उगा जाने दाए ओ पत्थरा थी कल में पढ़ा जा
حجورا کا جاندا ہے او گیا تھی گلا کرا جاندا ہے نعرہ رسالت نعرہ تحقیق نعرہ حیدری آمد مصطفیٰ چہرہ والضحا سینہ مصطفیٰ علماء اہل سنت آستانہ علیہ فقہ شریف آستانہ علیہ فقہ شریف جیوے جیوے مرشد جیوے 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 مرشد جیوے جیوے مرشد جیوے آو امام الانبیاء دنال پیار کرنے والوں میرے مصطفیٰ کریم بھی محبت لے کے آنے والے ہو اے مدینہ دے تاجدار دا پیار لے کے آنے والے ہو میں بات عرض کر رہا او بیڑیا ٹیلے ہوتے بہ گیا اس چرواہ دنال بکریاں چکان والے دنال گلہ جدو شروع کی دیا نے اے بکریاں چکان والا کون ہے اے یہودی ہے اس نو حالی میرے نبی دا کلمہ پڑھنا نصیب نہیں ہویا حالی یہودی جدو بھیڑیے نے گلہ کی دیا نے اے تعجب کر لگ پیا حیران ہو گیا پریشان ہو گیا او بھیڑی آگا کہ پریشان کیوں ہے حیران کیوں ہے اے اس نے کیا آج میں تیری گلہ سنیا نے اس واسطے میں حیران ہو گیا پریشان ہو گیا اے جانور گلہ نہیں کر دے لیکن تو آج گلہ کی دیا نے این گلہ کی دیا نے جی میں انسان گلہ کر دینے آ میرے مصطفیٰ دنال پیار کرنے والے او بیڑیا کھلگا او چلیا اے ذرا مڑ کے ویکتے سہی اے کھجیاں دا باغے انہا کھجیاں دے باغ دے اندر ایک شہر ہے او جس شہر دا نام شہر مدینہ ہے او چلیا ایک واری مڑ کے ویکتے سہی ایک واری مڑ کے ویکتے سہی جدو اینج مڑ کے ویکھیا کہنے لگا ہاں اگلی گل دس او بھیڑیا بول اٹھیا اینج گلہ کی دیا نے جی میں انسانہ نے گلہ کی دیا کہنے لگا اے کھجیاں دے باغ دے اندر او سونا محبوب جلوہ کرو کہنے اوہ آمینہ دلال تشریف لے آ چکے نے او سونا مصطفیٰ تشریف لے آ چکے نے اوہ چلے آ او سونے دی شانے رے جو کچھ ہو گیا اے محبوب او دیا بھی خبران دیندہ ہے جو کچھ قیامت تک ہون والا اے سونا محمد او دیا بھی خبران دیندہ ہے میرے مصطفیٰ دنال پیار کرنے والوں اے جناب علی جدو بھیڑیے نے گل کیتا اے گل کیتی اس نے کیا جڑا چرواہ بکریاں چکان والا کہنے لگا میں اس محبوب نو نہیں جاندا او بھیڑی آنکھ لگا او چلے آؤ اے تو نہیں جاندا اس نو تے خدا دی خدائی جان دیئے او سونا محبوب ہے او کملی والے آقا نے چلے آئے پری جا کے ویکتے صحیح اے جناب علی دے دل وچ میرے مصطفیٰ کریم نو اے دیکھن دا شوق پیدا ہو گیا اس نے بکریاں نو اگے لایا پیچھے آپ ٹرنا شروع کر دیتا اے چل دیا بکریاں نو اپنی حویلی دے اندر اے جدو بند کر دیتا اے دروازہ بند کر کے واپس میرے مصطفیٰ دی بارگاہ وچ حاضر ہو گیا آ مدینے دے تاجدار ایک بیاں دے بادشاہ سید الانبیاء اے میرے باٹے لج پالا کا جلوہ کرنے حضور تشریف فرمانے اے جڑا بکریاں چکان والا یہودی ہے اے چرواہ جڑا یہودی ہے جدو اتنی پہلی نظر رخ مصطفیٰ تے پئیے جدو آمینہ دلال نو ویکھیا اے مدینہ دے تاجدار نو ویکھیا اینج پہلی نظر پئیے تے تاجدار بول رہا اے پیر مہر علی رحمت اللہ علیہ دی روح پر بٹھیے اے تاجدار بول رہا اونے جنہوں پیر سیال رنگ لایا جڑا سوا سیالان دی بارگاہ وچ حاضر ہویا اے سیالان نے رنگ لا دیتا تے جدو جناب علی تاجدار بولانو اے رخ مصطفیٰ دی زیارت نصیب ہوئی ہے آؤ ذرا او جڑا چرواہ بکریاں چکان والا جدو امام الانبیاء نو ویکھیا اے تاجدار بولنا دی زبان وچ
جمع کر لویے اپنے ساکھ نو دوبارہ کر لویے کہ تاجدار گولا کی عرض کردے مصطفیٰ دی بارگاہ دے اندر ہاتھ جوڑ کے عرض کردے بدعا دے چہرے والے اے واللہ دیا ظلم والے اے مازاد کاجل والے سونے محبوبہ اے تیری شانیں وما سونے تیری شانہ نے آؤ تاجدار کو لاتھ جوڑ کے کی عرض کر دینے آؤ مل کے پڑھو گے تے ساتھ پیدا ہوئے گا ایمان و تاغی نصیب ہوئے گی اے تاجدار کو لن رخ مصطفیٰ دی زیارت نصیب ہوئے کہ تاجدار کو لن کر دینے مکھ چاندے بدر شانی ہے جی مکھ چاندے بدر شانی جی مکھ چاندے بدر شانی جی مکھ چمک دلات نورانی وداعیا الاللہ بإذنہ وسراجا جی مکھ چاندے بدر شانی سجدہ زور لا کے بڑی پڑھ لو کل جدو سیاسیاں دے جلسے ہونگے تسی سجدہ زور لا کے ایک گلیوں نہ دے جھنڈے لے کے دور لینے اے بے وفا نہ نلگنہ نے اے بے وفا کرنا بے وفائیاں کرنا والے لیکن جنارا اس سونے محمد اللہ جے قبر بھی چھتو بعد بھی جائے گا اور تیری قبر بھی سونا محمد پہلے جلوہ کر جانگے تاکہ تیرے ہاتھ قیامت آلے دن ایک گواہی دیں گے کہ یا اللہ میں نام محمد کے میں بولانے کیتا گیا آج اسی مصطفیٰ کریم دے ملاد پاک محفل پاک اس سجا کے بیٹھے ہیں محمد ارشد نقشبندی اور ربیق مٹی صاحب دی پوری کابینہ ایک میرے مصطفیٰ کریم دے دیوانے اس سرکار دے ملاد پاک محفل پاک سجا کے بیٹھے ہیں کہ کج وج کے آہرے موکھ چاند دے بدر شانی جی موکھ چاند دے بدر شانی مل کے مادی سلام دینال موکھ چاند دے بدر شانی ماشاءاللہ ذوق بڑھا گیا موکھ چاند دے بدر شانی جی موکھ چاند دے بدر شانی جی ماتھے چمک دلات نورانی کالی ظلمت آنکھی مستانی جی کالی ظلمت آنکھی مستانی مخموری آنکھی انماتی بھاریاں تاجدار کول پیر میرے رحمت اللہ علیہ دیا کمیچہ سجاری ہو گئے اللہ کی وہ دعا دے چہرے والیا اے واللہ دی ظلم والے اے مازاد کاجل والیا اے سونیا محبوبہ اے میرے لج پالا سونیا کا آخیر کر دینے اس سورتنوں میں جان آکھا ہو بلو اس سورتنوں میں جان آکھا مل کے اس سورتنوں میں جان آکھا او جان آکھا کے جانے جہان آکھا سچے آکھا دے رب دی میں شان آکھا سچے آکھا دے رب دی میں شان آکھا اور جس شان دی شان سب بڑی آجی جس شان دی شان
शाना सब बनिया जिस शान को शाना सब बनिया। अल्हम्दुलिल्लाह मेरा गला ठीक हो गया, गर्म हो गया। इंशाअल्लाह मुस्तफा करीम दा मिलाद पढ़ांगे। मेरे वाली ने मंद शरीफ ले आए ने, इस आस्थान दा फैज़ नसीब हो रहा। अजे क्यों ना किए जिस शान ते शाना सब बनिया जिस शान ते शाना सब बनिया जिस शान ते शाना सब बनिया। आप ताजदार गुला की गर्दनी सुभान अल्लाह मा अजमला का मा अहसना का मा अकमला का। ओ किथे मेरी अली और किथे तेरी सना उसे लाखी आखी किथे जार। या आओ मेरे मुस्तफा नाल प्यार करने वालों, ए मदीने दे ताजदार दी मोहब्बत लेके आने वाले, इमाम अंबिया दा प्यार लेके आने वाले। ओ जदों चरवाहा बकरियां चुगान वाला इंज रुखे मुस्तफा नूं वेखिया, मदीने दे ताजदार दे चेहरे अनवर ते पहली नजर पई है। इंज सरकार नूं वेखिया, मेरे नबी दा चेहरा होवे। अल्लाह कुरान विच ऐलान फरमाया, रब्बुल आलमीन ने फरमाया वद्दुहा वल्लैल इज़ा सजा। रब ने फरमाया सोनिया मैंने तेरे रुख अनवर दी कसम है, ए महबूबा मैंने तेरिया सोनिया जुल्फां दी कसम है। अल्लाह ने मुस्तफा करीम दी अतावां दा ए रब ने कुरान विच कसम उठाईयां ने। ए जनाब अली चरवाहा रुख मुस्तफा नूं वेखण लग पिया, ऐने टिकटिकी लगा के वेखण लग पिया। जदों मेरे मुस्तफा करीम दी बारगाह दे अंदर हाजिर हो गया, ऐने कोई गल नहीं की, रुख मुस्तफा वेखिया। जनाब अली मेरे करीम नूं रज रज के वेखिया। हल गल्लां बाद विच आण गईयां ते जो हुजूर नूं वेख के अर्ज करदा है अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह व अशहदु अन्नका मुहम्मदुर रसूलुल्लाह। ए मेरे करीम दा कलमा पढ़िया, मुस्तफा करीम दा नौकर बन गया, हुजूर दा सहाबी बन गया। ऐने सरकार के सामने खलोता है, सर नूं झुका लिया, अखां विच आंसू जारी ने। ए जलाली नूं आखण दिओ जदों मुस्तफा करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दे चेहरे अनवर नूं वेखिया ते की अर्ज कीती, हुजूर दी बारगाह विच हाथ जोड़ के अर्ज कीती, ए वदुहा दे चेहरे वालिया, ए वल्लैल दी जुल्फ वाले, ए मौज़ा दे काजल वाले, सोने महबूबा की अर्ज कीती है। आखे अख विच ताके ओए तकिया सी, आखी अख विच ताके ओए तकिया सी। मेरा दिल कर गया तो टोटे, आखी अख विच पाके ओए तकिया सी। मेरा दिल कर गया तो टोटे, लखी शुक्र और सोना तेरिया और नजराना जी मैंने वारे बचाना और नहीं आया। लखी शुक्र है वो दुआ दे चेहरे वाले, वाले, ए बाला दे काजल वाले, सोने महबूबा लखी शुक्र और तेरिया नजराना मैंने वारी बचाना और नहीं आया। ए मुस्तफा करीम दे नौकर नूं ईमान नसीब हो गया, ए मेरे करीम दे इस नौकर नूं कलमा पढ़ना नसीब हो गया, ए रसूलुल्लाह दा सहाबी बन गया। ए मुस्तफा करीम दे सहाबा अफजल भी ने, मेरे मुस्तफा करीम दे घर वाले भी अफजल है।